جو میسر ہمیں ہوتا ہے سکینہ، سب کچھ یہ تیری پیاس کا صدقہ ہے سکینہ، سب کچھ یہ تیری پیاس کا صدقہ ہے سکینہ۔ اور حضرت یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ کس درجہ محبت تھی بھتیجی سے چچا کو، کس درجہ محبت تھی بھتیجی سے چچا کو، کہ عباس نے خود نام نکالا ہے سکینہ، کہ عباس نے خود نام نکالا ہے سکینہ، کہ پرچم میں بدھی مشک نے احساس دلایا، تجھ کو تیرے عباس نے پالا ہے سکینہ، تجھ کو تیرے عباس نے پالا ہے سکینہ، پانی جو میسر ہمیں ہوتا ہے سکینہ۔ اور یہ بھی شعر سمجھ سکیں گے کہ اب پرچم غازی کو نظر لگ نہیں سکتی، اب پرچم غازی کو نظر لگ نہیں سکتی، تعویذ تیری مشق کا باندھا ہے سکینہ، تعویذ تیری مشق کا باندھا ہے سکینہ، کہ ساحل پہ بھرا مشق کو یہ کہہ کے جری نے، ارے لو آج سے دریا بھی تمہارا ہے سکینہ، لو آج سے دریا بھی تمہارا ہے سکینہ۔ اور یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں بھی حضرات نے سماعت فرمائے کہ عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو، عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو، کیا نہر مگانے کا ارادہ ہے سکینہ، عباس کو پانی کے لیے بھیج رہی ہو، کیا نہر مگانے کا ارادہ ہے سکینہ۔ اور حضرت پانی کی روانی پانی کیوں سیدھا نہیں بہتا ہے، حضرات بطور خاص سماعت فرمائیں گے کہ یہ تیرے چچا کے ہی تماچے کا اثر ہے، یہ تیرے چچا کے ہی تماچے کا اثر ہے، پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا ہے سکینہ، پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا ہے سکینہ، پانی کبھی
सीधा नहीं बहता है सकीना। और हजरत आखिरी शेर समझ फरमाए कि दुनिया पे तो है परचम अब्बास का साया, दुनिया पे तो है परचम अब्बास का साया, परचम पे तेरी माश्क का साया है सकीना, परचम पे तेरी माश्क का साया है सकीना, परचम पे तेरी माश्क का साया है सकीना। दुनिया ये समझती है गरजने लगे बादल, दुनिया ये समझती है गरजने लगे बादल, पानी जो तुम्हें चीख के रोता है सकीना, पानी जो तुम्हें चीख के रोता है सकीना, पानी जो मुयस्सर हमें होता है सकीना, सब कुछ ये तेरी प्यास का सदका है सकीना। नारे सलाम। हजरात मोमिनीन, अभी आपके सामने जनाब मशहद साहब बेहतरीन आवाज में कसीदा ख़वानी कर रहे थे। जैसा कि आप हजरात को मालूम है कि इस प्रोग्राम में आली जनाब मौलाना सैयद असद यावर साहब मुसलसल 26 साल से शरीक होते रहे हैं और आली जनाब मौलाना मिर्जा हसन वाइस साहब भी अगले साल उनका सिल्वर जुबली मनाया जाएगा और किसी मजबूरी की बिना पर वो इस साल यहाँ पर मौजूद नहीं है, मंगलौर गए हुए हैं। हालांकि उनका फ़ोन आया था और मोमिनीन का उन्होंने सलाम भी कहा। आली जनाब मौलाना सैयद यावर साहब आज करबला में हैं और उन्होंने जलालपुर के मोमिनीन को याद किया और सलाम भी कहा। इस लिहाज से मैं आली जनाब मौलाना मीर हसन वाइस साहब के साहबजादे आली जनाब मौलाना अली अब्बास साहब से गुजारिश कर रहा हूं कि माइक पे तशरीफ लाएं और अपना तसव्वुरात पेश करें। आप हजरात नारे सलवा से उनका इस्तकबाल करें। आली जनाब मौलाना अली अब्बास साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। हजरात, सबसे पहले आप हजरात को मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत पर मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप हजरात इस मुबारकबादी को इससे बुलंदतर सलवात पढ़कर कबूल करेंगे। वतन अजीज की काबिल फख्र सामीन और वाजिबुल एहतराम मोमिनीन, आज जिस इमाम की विलादत बासआदत है, हमारे और आपके तीसरे इमाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कि वो अजीम शख्सियत कि जिसे सिर्फ हम रहनुमा नहीं मानते
बल्कि अहले तशय्यो के अलावा भी इनको रहनुमा मानते हैं, लीडर मानते हैं। किसी भी शख्सियत के पहचानने के दो तरीके होते हैं, या तो बाप के जरिए से पहचाना जाता है या तो माँ के जरिए से पहचाना जाता है। आइए देखते हैं कि हुसैन के वालिदे मोहतरम और हुसैन की माँ फातिमा ज़हरा की उनकी शख्सियत क्या थी। मौलाए कायनात, आज जब मौलाए कायनात की बात आती है तो मुसलमान कहते हैं कि कौन अली। शायद मुसलमानों को पता नहीं है कि अली किसे कहते हैं। अली वो है कि जो घुटन के माहौल में हवाओं का चलाने वाला है। अली वो है जो कहरज़दा मौसमों को बारिशों से नवाजने वाला है। अली हल्लाले मुश्किलात है। अली फाका कशों में रिस्क का बांटने वाला है। अली किसे कहते हैं बुजुर्गाने मोहतरम। अली बाद है, अली फातह बदर हुनैन है, अली मुश्किल कुशा है, अली फातह खैबर व खंदक व हुनैन है, अली फाका कशों में रिस्क का बांटने वाला है। बुजुर्गाने मोहतरम, आज दुनिया बहुत आसानी से सवाल करती है कि कौन अली, इसलिए कि यही अली जब कोहे तूर पर पहुंचा तो नूर बना, कोहे अबू कुवैत पर पहुंचा तो मोजज़ा बना, कोहे ज़ैतून पर पहुंचा तो मसीहा बना, आदम तक पहुंचा तो इल्म बना, नूह तक पहुंचा तो तक़वा बना, ईसा तक पहुंचा तो ज़ुहर बना, मूसा तक पहुंचा तो हैबत बना, यूसुफ तक पहुंचा तो जमाल बना, मोहम्मद तक पहुंचा तो कमाल बना, मोहम्मद तक पहुंचा तो कमाल बना, और जब अर्श मुनीर पर पहुंचा तो औला बना, मिंबर गदीर पर पहुंचा तो मौला बना, मिंबर गदीर पर पहुंचा तो मौला बना। और मौला भी इस अंदाज से बना कि किसी शायर ने क्या दो मिसरे कहे हैं कि जश्ने विलाए नुक्ते पा है गदीर में, जश्ने विलाए नुक्ते पा है गदीर में, कुरान पूरे कद से खड़ा है गदीर में। जश्ने विलाए नुक्ते पा है गदीर में, कुरान पूरे कद से खड़ा है गदीर में। तो बुजुर्गाने मोहतरम, ये है हमारे मौलाए कायनात की वो फजीलत कि जिनके वालिद की ये फजीलत हो, बेटे का क्या कमाल होगा। और बेटे का कमाल विलादत के फौरन बाद ही जाहिर होने लगा। कैसे? जब हुसैन की विलादत हुई 3 शाबान सन 4 हिजरी को, तो उम्मुल फजल ने अपनी गोद में हुसैन को लिया। उसके बाद रसूल अपने नवासे की ज़ियारत करने के लिए आए तो उम्मुल फजल की गोद में हुसैन थे। एक मर्तबा रसूल ने कहा, ऐ उम्मुल फजल, लाओ मेरे बेटे हुसैन को मेरे हवाले कर दो। फौरन ही उम्मुल फजल ने कहा कि अभी गुस्ले मौलूद नहीं हुआ है। फौरन ही रसूल की पेशानी पे बलाए, कहा उम्मुल फजल, तू उसे पाक करेगी जिसे अल्लाह ने पाक बना के भेजा। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। हुसैन के करामात उनकी विलादत के बाद ही से जाहिर होने लगे। 3 शाबान सन 4 हिजरी को एक मर्तबा जब फितरुस चला आसमान से और देखा कि जिब्रील अपने बेशुमार फरिश्तों के लेके जा रहे हैं। एक मर्तबा फितरुस कहते हैं, जिब्रील इतने बेशुमार फरिश्तों को लेकर कहां जा रहे हैं? तब मैं रसूल की खिदमत में मुबारकबाद पेश करने के लिए जा रहा हूं कि रसूल के यहाँ एक नवासा पैदा हुआ है। फितरुस ने कहा, मुझे भी अपने साथ ले लो, मुझे भी अपने साथ ले लो, मुझे भी अपने बालों पर बिठा लो। तो एक मर्तबा बुजुर्गान मोहतरम नुक्ता देना चाहता हूं कि यहाँ पर जिब्रील ने ये अपने परों पर सवार करके ये बताया कि अगर सवारी जा रही हो और कोई बैठने को कहे, जगह बाकी हो तो उसे बैठा लो, आगे न बढ़ जाना। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। यह है हुसैन की शख्सियत, यह है हुसैन के करामात। और जब 3 शाबान को फितरुस आया रसूल की खिदमत में, तो एक मर्तबा रसूल ने कहा, ऐ फितरुस, अपने जिस्म को हुसैन के झूले से मस कर ले,
نجات مل جائے گی، بالوں پر مل جائیں گے۔ چنانچہ فطرس نے ایسا ہی کیا، اپنے جسم کو حسین کے جھولے سے مس کیا، فوراً ہی بالوں پر مل گئے، فوراً ہی بالوں پر مل گئے۔ پھر فطرس یہ کہتا ہوا آسمان کی طرف چلا، من مثلی انا عتیق الحسین، میرے مثل کون ہو سکتا ہے کہ میں حسین کا آزاد کرتا ہوں؟ میں کہوں گا اے فطرس فخر اور ناز نہ کر، اس لیے کہ جو تیرے بالوں پر جلے تھے وہ تیرے فخر کرنے سے ہی جلے تھے۔ فطرس بھی کہے گا میں خوب سمجھتا ہوں آج میں فخر اور ناز اس لیے کر رہا ہوں کہ اللہ دے کے لے سکتا ہے، حسین جو دے دیتے ہیں واپس نہیں لیتے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ حسین جو دے دیتے ہیں وہ کبھی واپس نہیں لیتے۔ 4 مصرے ملاحظہ فرمائے، لیکن ایک مصرے پر خصوصی توجہ چاہتا ہوں کہ کوئی کہتا ہے کہ الطاف نبی لکھا ہے، کوئی کہتا ہے کہ الطاف نبی لکھا ہے، کوئی کہتا ہے نہیں فیض ولی لکھا ہے۔ ہم نے جب غور سے دیکھا تو پرے فطرس پر ھذا من فضل حسین ابن علی لکھا ہے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ ھذا من فضل حسین ابن علی لکھا ہے۔ یہ ہے حسین کی فضیلت جو آج 3 شعبان سن 4 ہجری کو پیدا ہوئے۔ بزرگان محترم، میں ایک واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں وہ میدان منع کا، کہ ایک مرتبہ یہی ہمارا تیسرا امام کہ جب اپنے خاندان کو لے کے مکہ اور مدینہ کی زیارت کرنے کے لیے پہنچا تو وہاں پر منع کے میدان پر قیام کیا۔ وہاں پر قیام کرنے کے بعد فضائل بیان ہو رہے تھے۔ اسی اسنا میں ایک شاعر آیا اور کہا مولا میں بھی آپ کی مدح میں اور اللہ کی مدح میں کچھ اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ وہ شاعر آیا اور آن کر یہ کہا، حسین نے کہا ٹھیک ہے، مدحو ثنا کے لیے حاضر ہے ممبر۔ چنانچہ مدحو ثنا کے لیے وہ شاعر آیا اور یہاں تک کہ وہ پہلے اللہ کی مدحو ثنا کرتا رہا کہ اللہ نے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ کی مدحو ثنا کرتا رہا، اللہ کی مدحو ثنا کرتا رہا تو حسین نے کہا اے علی اکبر اس کو یہ تھیلی دے دو، اے عباس یہ تھیلی دے دو۔ جب اللہ کی مدحو ثنا کرتا رہا تو حسین تھیلیاں دیتے رہے، درہم و دینار کی تھیلیاں دیتے رہے، لیکن جب حسین کی فضیلت اور کمالات بیان کرنا شروع کیا تو کوئی تھیلی نہیں آئی۔ تو ایک مرتبہ شاعر جو ہے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے کہ اے میرے مولا میں بڑا تعجب میں پڑ گیا کہ جب میں اللہ کی مدحو ثنا کر رہا تھا تو درہم و دینار مل رہے تھے، اور جب میں آپ کی مدحو ثنا کر رہا ہوں تو کوئی درہم و دینار نہیں مل رہا ہے۔ اس میں ماجرا کیا ہے، اس کی کیا بات ہے؟ تو ایک مرتبہ مولا کہتے ہیں کہ اللہ کے فضائل و کمالات پر ہم اہل بیت کر ادا کرتے ہیں، ہمارے فضائل پر اللہ ادا کرتا ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ بس انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنی تقریر کو ختم کر رہا ہوں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ حضرات مومنین، ابھی آپ کے روبرو تھے عالی جناب مولانا علی عباس صاحب، اور آپ فضائل امام حسین السلام سماعت فرما رہے تھے۔ میں بنا کسی تاخیر کے عالی جناب مولانا جمال حیدر قاسمی صاحب کو آواز دینے جا رہا ہوں۔ قبل اس کے کہ میں کچھ لمحوں کے لیے عالی جناب مولانا رئیس حیدر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں مومنین کو خطاب کریں تھوڑی دیر۔ آپ حضرات نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کریں۔ السلام علیکم۔
من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں غیر مومنین پورے طور پہ آمادہ ہیں اور مجمع لگا ہوا ہے۔ لگتا یہ ہے کہ کچھ لوگ بیچ میں خلا ہے، فاصلے سے بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر مومنین جو پیچھے بہت زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ خلا اچھا نہیں لگ رہا ہے، درمیان میں کیوں سلسلہ ٹوٹا ہوا ہے، یہ پر کر لیں۔ اور میں صرف بچوں کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، مومنین کو مبارکباد دے رہا ہوں۔ کتنا اچھا اہتمام، اس کے لیے وہ بار بار مجھ سے تاثرات کے لیے کہہ رہے ہیں مولانا عباس صاحب، جب پورے تاثر کو جمال حیدر صاحب پیش کرنے کے لیے یہاں حاضر ہیں تو میں کاہے کے لیے تاثرات بیچ میں پیش کروں؟ لہذا میں مبارکباد اپنے ان جوانوں کو دے رہا ہوں۔ خدا آپ کے کاروبار میں برکت دے اور آپ کو ترقی دے اس امام کے ولادت کے صدقے میں، مولانا عباس کے ولادت کے صدقے میں۔ اور میں شاید ہے کہ اگر اجازت دے تو میں جمال حیدر صاحب کو خود ہی بلا لیتا ہوں جو ہے۔ تو میں اب خطاب کرنے کے لیے محفل جمال حیدر قاسمی صاحب اللہ سے بڑی ادب سے التماس کرتا ہوں کہ باقی مومنین کو خطاب کریں۔ اور قریب قریب تشریف لے آئیں، ماشاءاللہ جگہ کافی خالی ہے، اور قریب قریب تشریف لے آئیں۔ لیکن ہم لوگ فاصلے والے نہیں ہیں، بلا فصل والے ہیں، لہذا فاصلہ مٹائیے اور بلا فصل ہو جائیے ایک بلندر صلوات پڑھتے ہوئے۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کننا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین قاب قوسین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین مولانا ابی القاسم محمد وآلہ الطاہرین من کل ذنب وخطا واللعنة على الدائمة من يومنا إلى قيام يوم الدين، أما بعد۔ قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجیکم من عذاب علیم۔ صلوات پڑھے محمد وآلہ۔ تھک کر نہیں، ذرا تھکن اتارنے والی صلوات پڑھ دیجئے۔ برادران عزیز، عزیزان محترم، سب سے پہلے تاریخ کی مناسبت سے میں تمام سامعین کرام کی خدمت میں اپنے آقا و مولا تیسرے امام سلسلہ عصمت کی 5ویں کڑی کی ولادت پر آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ بھی بتانے کی ضرورت تو ہے نہیں کہ آج گفتگو جس کی شان میں ہوگی، جس کا نام سلطان کربلا ہے، انہی کی شان میں میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ صف کی آیت ہے۔
खुदावंद आलम तमाम मोमिनों को खिताब करके कह रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, कि ए ईमान वालों, तो जो कीजिएगा मेरी तरफ तर्जुमे पढ़ी, ए ईमान वालों, क्या मैं अल्लाह तुम्हें ऐसी तिजारत बता दूं, ऐसा बिजनेस बताऊं, ऐसा व्यापार बताऊं, तुम तिजारत करके घर बनाते हो, मकान बनाते हो, दुकान बनाते हो, जेवरात बनाते हो, लिबास बनाते हो, मगर मैं अल्लाह तुम्हें ऐसी तिजारत बताऊं तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले। वो तिजारत बताऊं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचाए। तो जो हमने तो सुना था सरकार अल्लाह अजाब से बचाता है। हाय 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 हाय। देखिए आप कई जाकिरों को सुन चुके हैं और अब तो मैं निचोड़ पेश करूंगा उनकी तकरीरों का। हमने ये सुना था कि अजाब से अल्लाह नजात देता है, लेकिन यहां पर वही अल्लाह कह रहा है, मैं नहीं, तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, वही तिजारत तुम्हें अज़ाब अलीम से बचाएगी, अज़ाब अलीम से बचाएगी। अल्लाह ने आयत भेज दी, न मक्के वालों को मक्की जिंदगी में पता चला, न मदीने वालों को मदनी जिंदगी में पता चला, न पहली खिलाफत में, न दूसरी खिलाफत में, न तीसरी खिलाफत में। जब इन 3 इडियट के बाद, अल्लाह अकबर सलामत रहे, जब इन तीनों के बाद वसीए रसूल, शौहर बतूल, खैबर शिकन, अमीर अल मोमिनीन मिंबर पर आए तो आते ही आपने ऐलान किया, अय्युहन नास वल्लज़ी नफ्सहु अलियन बेयदी अना तिजारतुल लज़ी तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम। लोगों, मैं अली ही वो तिजारत हूं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचाएगा। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मैं अली ही वो तिजारत हूं जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचाऊंगा। तवज्जो अजीजों, और याद रखिए, अली ही वो तिजारत है जिससे जली की भी तिजारत है। कभी अल्लाह अली की जान खरीद लेता है, कभी उसकी जान खरीद लेता है जिसके दिल में अली रहता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। समझ गया? अली ही वो ताजिर है जिससे जली की भी तिजारत है। फिक्रा बदल रहा हूं, कभी अल्लाह अली की जान खरीद लेता है, कभी अली वालों की जान खरीद लेता है। 2 तिजारतें हैं, तो जो, और दोनों तिजारत का जिक्र कुरान में है। दोनों तिजारत का, बल्कि 3 तिजारत है। कितनी? हाँ, और 3 है ही इसलिए कि तीनों मलून पर हुज्जत हो जाए। हाँ, तो तीनों का जिक्र कुरान में मौजूद। तवज्जो, अब मैं बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा हूं। पहली वो तिजारत जो अल्लाह ने अली से की, उसका जिक्र किया सूरह बकरा में, वमिनन नास मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मर्ज़ातिल्लाह। ये अली की जान खरीदने का बैनामा है, बैनामा है। और दूसरी तिजारत जो अल्लाह ने
अली वालों से की, यानी मोमिनीन से की। उसका जिक्र किया सूरह तौबा में, इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना, कि अल्लाह ने मोमिनीन की जान खरीद ली और बदले में उसे जन्नत का मालिक बना दिया। हाय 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 हाय, क्या सुन रहे हैं आप? एक सलवात तो पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बेअन्नहुम फिल जन्ना नहीं कहा अल्लाह ने, यानी मोमिन जन्नत में सिर्फ जाएगा नहीं, जन्नत का मालिक होगा। बेअन्ना लहुमुल जन्ना, यहां लाम तमलीग के लिए है। देख लेना मैदान कयामत में लातादाद मोमिनीन ऐसे होंगे जो जन्नत में रहना कबूल ही नहीं करेंगे। हाँ, जैसे कोई नखरीले मिजाज का मौलवी ये कहे कि ये कमरा मेरे मियार का नहीं, जहां फुला रहेंगे वहां मैं रहूंगा। ठीक इसी तरह मैदान कयामत में लातादाद मोमिन ऐसे होंगे जो ये कहते नजर आएंगे, जन्नत मेरे मियार की नहीं, जहां अली रहेंगे वहां हम रहेंगे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आ रही है ना समझ में? मैं बहुत तेजी से आ रहा हूं, जहां आप सोच रहे हैं मौजू पर ही आऊंगा इंशाल्लाह। देखिए, ये तो मेरा जाती तजर्बा है कि मैंने किसी अदना से अदना शिया को भी नहीं देखा कि वो जन्नत के लिए दुआ करते हो। किसी आम शिया को भी नहीं देखा कि वो कहे परवरदिगार मुझे जन्नत दे दे। जिसका इमाम सरदारे जन्नत हो, वो जन्नत की दुआ क्यों करे? मैंने तो बस शियों की ज़बानी यही सुना, परवरदिगार मुझे जवारे मोहम्मद और आले मोहम्मद में जगह नायत फरमा। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अजीजों, तर्जुमा आपने समझ लिया, वजाहत भी कर दी कि 3 तिजारत है और तीनों का जिक्र कुरान में। 2 आपने सुन ली ना, चौथी जो है उस पर मैं डायरेक्ट नतीजा दूंगा, उस पर ज्यादा वक्त नहीं, क्योंकि मुझे उस पर बहुत कुछ अभी बयान करना है। पहली तिजारत अल्लाह ने अली से की और बदले में अपनी रजा दे दी। नहीं, जाने अल्लाह ने बदले में अपनी रजा दे दी। दूसरी तिजारत अल्लाह ने मोमिनीन से की, बदले में उसे जन्नत का मालिक बना दिया। जल्दी जल्दी मेरे साथ चलना, कसम खुदा की। तीनों तिजारत है, जुमला बदल कर कह रहा हूं कि अली की जान की कीमत, अल्लाह की रजा है ना भाई। अल्लाह अली ने रजा खरीदी, मर्जी खरीदी। अली की जान की कीमत, अल्लाह की रजा, जन्नत की कीमत, मोमिनीन की जान, या ये कहिए मोमिनीन की जान की कीमत जन्नत है। मोमिनीन ने जन्नत खरीदी। अब फिर से फिक्रा बदल रहा हूं, शायद दिल में उतर जाए। अली ने जान खरीदी, बदले में अल्लाह की, अली ने जान बेची, बदले में अल्लाह की रजा खरीदी। मोमिनीन ने जान बेची, बदले में जन्नत खरीदी। तो अली की, अल्लाह की रजा की कीमत अली की जान, जन्नत की कीमत मोमिनीन की जान, अल्लाह की कीमत हुसैन की जान। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नहीं, जब खुद अल्लाह ने यह आयत उतारी थी ना, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिके, के नफ्से मुतमइन्ना, लौटा
تو خود اللہ نے کہا، حسین نے پوچھا نہیں کہ پروردگار تو میری جان کی قیمت کیا دے گا، میری جان کا صلہ مجھے کیا ملے گا؟ اللہ نے خود کہا انا بیکا یا حسین، حسین تیرا صلہ میں خود ہوں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ تیرا صلہ میں خود ہوں۔ یاد رکھیے محمد بے مثال ہے، پر 3 محمد اور بھی ہیں، ہے نا بھائی؟ 14 معصوم میں محمد کتنے ہیں؟ 4 محمد ہیں، 4 علی ہیں، 2 حسن ہیں، ہے نا؟ نام سب یاد ہے، تو بس میں نتیجہ دے رہا ہوں، وقت لینا نہیں چاہتا۔ محمد بے مثال ہے، پر 3 محمد اور بھی ہے۔ علی لا شریک ہے، پر 3 علی اور بھی ہے۔ حسن بے مثال ہے، پر 2 حسن اور بھی ہیں۔ حسن عسکری علیہ السلام، ایک ہمارے دوسرے امام حسن، تو حسن بے مثال ہے، پر 2 حسن اور بھی ہے۔ سورج اور چاند کی اینک لگا کر بھی دیکھو تو 14 معصوم میں حسین ایک ہی ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ بلکہ میں آگے بڑھ کر کہوں 1,24,000 نبیوں میں حسین کوئی نہیں۔ 12 معصوموں میں سوائے اس شہنشاہ کے حسین کوئی نہیں۔ تو میں کیوں نہ کہہ دوں اللہ خالق ہونے میں بے مثال، اللہ خالق ہونے میں بے مثال، حسین مخلوق ہونے میں بے مثال۔ اللہ اکبر۔ وہ عرش پہ بے مثال، حسین فرش پہ بے مثال۔ اللہ جو کچھ کرے اسے کوئی روکنے والا نہیں۔ اللہ چاہے کنکر کو در بنا دے۔ اب میں آپ کی معیار سماعت دیکھوں گا کہ کون جشن منانے آیا ہے۔ اللہ چاہے کنکر کو در بنا دے، اسے کوئی روکنے والا نہیں، اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں کہ تو نے کنکر کو در کیوں بنایا۔ پہنچو تو وہی تو کہنے لگا ہوں، اللہ چاہے کنکر کو در بنا دے، حسین چاہے بگڑے ہوئے کو حور بنا دے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اچھا ماشاءاللہ ایک بات دیکھیے، آگے بڑھنے سے پہلے سنو، داد تو آپ خوب دے رہے ہیں، اور داد ہوتی ہے ذاکر کے لیے، یہ یاد رکھیے گا۔ داد کس کے لیے ہوتی ہے؟ ذاکر کے لیے۔ اور یہ داد ہمیں خوب مل رہی ہے، ہر طرف سے ہاتھ بھی اٹھ رہے ہیں، وہاں پہ بھی ہو گئی، لیکن یہ جو نعرے ہوتے ہیں نا، یہ ذاکر کے لیے نہیں ہوتا، مولا کی شان کے لیے ہوتا ہے۔ توجہ، اب اگر کسی کو نعرے جمال کہنا ہو تو بے شک وہ نہ کہے، کیونکہ یہ کہنا خطا بھی ہے اور ثواب بھی نہیں ہے، لیکن اپنے شہنشاہ کا نام لیتے ہوئے تو شرم نہیں آنی چاہیے، کیونکہ نعرے جب لگتے ہیں لگاتے فرش پہ ہو، ٹکراتا عرش پہ ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اچھا یہ فقرہ سنا ہے کبھی یا نہیں سنا تو سن لیجئے۔ اللہ فرماتا ہے ان للہ کنوزا مقرونتا فی عرش الرحمن مفاتحها السنۃ الشعراء۔ اللہ کہتا عرش پہ میرے کچھ چھپے ہوئے خزانے ہیں، شعراء کی زبان اس کی چابیاں ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ دنیاوی شاعر کی بات نہیں کر رہا ہے، اللہ شاعر آل محمد کی بات کر رہا ہے۔ اس لیے رسول نے
शायर आले मोहम्मद हस्सान बिन साबित से मुखातिब होकर कहा, या हस्सान लजालत यंतिक़ु रूहुल कुदस मा कुन्तु मादिहन लना, कि हस्सान जब तक मेरी मदह करते रहोगे तुम्हारी जबान पर रूहुल कुदस बोलता रहेगा। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो देखिए शोरा की जबान उसकी चाबियां हैं, और आम तौर पे मैंने देखा है कि शायर भले आलिम ना भी हो, आलिम ना भी हो, मगर बाज औकात उसकी जबान से वो कुछ निकल जाता है जिसका पता उसे खुद भी नहीं होता कि उसने क्या कहा है। और यही चीज मैंने उर्दू में देखी है मोहसिन नकवी के अशार में, जिसमें उनकी जबान से एक फिकरा निकला है, बल्कि फिसला है। वो क्या? वो कहते हैं, न पूछ मुझसे मेरा हुसैन क्या है। हाय हाय, आप तो मौजू पर आ गया भाई। न पूछ मुझसे मेरा हुसैन क्या है। मेरे इल्म में, मेरी तहकीक में कम से कम ये फिक्रे, ये जुमले 5 हस्तियों ने अपने अपने वक्त में कहा, न पूछ मुझसे मेरा हुसैन क्या है तब ये सुनने की। मैं बताऊं किस किसने कहा, कब कब कहा, न पूछ मुझसे मेरा हुसैन क्या है। सबसे पहले ये फिक्रा चौथे आसमान पर जिब्रील ने कहा कि न पूछ मुझसे मेरा हुसैन क्या है। अरबी में इसका वो बनता है, जो लफ्ज बनता है वो ये, ला तसअलनी अनिल हुसैन, न पूछ मुझसे हुसैन क्या है। तो पहला फिक्रा जिब्रील ने कहा कब? इसी 3 शाबान को, जब हुसैन की विलादत हुई। जब हुसैन की विलादत हुई, अल्लाह ने जिब्रील से कहा, या जिब्रील अंजिल फी अल्फ कबीलतिन मिनल मलाइका। जिब्रील जमीन पर जा, 1000 कबाइल फरिश्तों की भी लेकर जा। हाय हाय हाय, जो कसम खुदा की जश्न मनाने के लिए आया है, जो सहरा को मुबारकबाद देने के लिए आया है, उसके लिए फिक्र है। बहुत कुछ आप जाकिरों से सुन चुके हैं, मैं वो अलग बयान कर रहा हूं हटकर। जमीन पर जा, 1000 कबाइल फरिश्तों की भी लेकर जा, और मेरे हबीब के कदम छू और छोड़